अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट की तीसरे लेक्चर के साथ आप लोग की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम सेक्शन 5, 6, 7 डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोग से करूँगा कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली गो अहेड एंड हिट द सब्सक्राइब बटन। तो चलिए जी, हम सेक्शन 5, 6, 7 पढ़ते हैं। लेकिन एक बात जहन में रखें कि जब तक आप सेक्शन यानी पहले लेक्चर और दूसरे को आप नहीं देखेंगे, आप आगे आपको स्पेसिफिक रिलीफ समझ नहीं आएगी। कोशिश करें कि उनको जाके देखें। तो चलिए जी, स्पेसिफिक रिलीफ हाउ प्रोवाइड इट सॉरी स्पेसिफिक रिलीफ किस तरह प्रोवाइड किया जा सकता है। स्पेसिफिक रिलीफ हाउ गिवन, यानी एक शख्स को स्पेसिफिक रिलीफ किस तरह दिया जा सकता है, यानी कोर्ट किस तरह स्पेसिफिक रिलीफ प्रोवाइड करेगा। तो सबसे पहले आपके पास जो है कोर्ट आपको देगा टेकिंग पोसेशन ऑफ द प्रॉपर्टी विच ए पर्सन हैज़ बीन डिप्राइव्ड फ्रॉम, यानी अगर कोई शख्स किसी प्रॉपर्टी से डिप्राइव हुआ है, यानी एक शख्स लीगली इंटाइटल है उस प्रॉपर्टी के लिए, लेकिन उससे उस प्रॉपर्टी की पोसेशन छीन ली गई है, किसी ने छीनी है, तो फिर उस प्रॉपर्टी की पोसेशन वो ले लेगा और उस क्लेमेंट को दे देगा। लेकिन यहाँ पे शर्त यह है कि उस वक्त आपको पोसेशन दे देगा जब आपको इल्लीगली डिस्पोसेस किया गया हो, यानी गैर कानूनी तरीके से अगर आपको आपके प्रॉपर्टी से डिस्पोसेस किया गया है तो कोर्ट आपको स्पेसिफिक रिलीफ प्रोवाइड करेगा। लेकिन शर्त क्या है कि विद इन 6 मंथ आप सूट करेंगे कि भाई मुझे इल्लीगली डिस्पोसेस किया गया है। अगर आप साबित करेंगे तो आपको आपकी प्रॉपर्टी की पोजीशन दे देगा। इसके बाद जो है ऑर्डरिंग टू डू एन एक्ट विच ए पर्सन इज अंडर एन ऑब्लिगेशन टू डू, अदालत आपको यानी इस ज़रिए से भी इस तरह भी स्पेसिफिक रिलीफ प्रोवाइड करेगा जब आपने किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है और वो कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं कर रहा, तो अदालत उसको फोर्स कर सकता है और उससे फोर्स करके यानी आपकी जो राइट है उसको इन्फोर्स कर सकता है, यानी उससे कह सकता है कि भाई आप ये एक्ट परफॉर्म करें। तो इस तरह ये भी आपको स्पेसिफिक रिलीफ प्रोवाइड करने का एक ज़रिया है। इसके बाद जो है हमारे पास है बाय प्रिवेंटिंग ए पर्सन, बाय प्रिवेंटिंग ए पर्सन, यहाँ पे एक शख्स को प्रिवेंट कर रहा है कि भाई आप ये एक्ट ना करें, यानी एक शख्स को रोक रहा है कि भाई आपने अंडर एन ऑब्लिगेशन या कानून आपको मना किया है या आप किसी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ऑब्लाइज्ड हैं कि भाई आप ये काम नहीं कर सकते हैं, तो फिर कानून यानी अदालत उस शख्स को प्रिवेंट भी कर सकता है कि भाई आप ये काम ना करें। तो ये भी एक स्पेसिफिक रिलीफ का एक किस्म है। इसके साथ जो है हमारे पास है बाय डिक्लेयरिंग द राइट ऑफ ए पर्सन, एक शख्स के राइट को क्या करता है, यहाँ पे अदालत क्या करता है, डिक्लेयर करता है, यानी क्या करता है, मानता है कि भाई इस हक का यानी इस शख्स का इस प्रॉपर्टी पर एक्सक्लूसिव राइट है, यानी किसी और का इस प्रॉपर्टी पर राइट नहीं है। फॉर एग्जांपल मेरा घर है, कोई शख्स फॉर एग्जांपल मेरा घर है और इस तरह यहाँ पे मेरे क्या हैं बागात हैं, और इस तरह से कोई शख्स आके यहाँ से कहता है कि भैया कोई रास्ता क्लेम करता है कि भाई यहाँ तो मेरा रास्ता है, तो मैं अदालत जाता हूँ कि भाई ये शख्स जो क्लेम कर रहा है मेरे प्रॉपर्टी के ऊपर अपना रास्ता जो क्लेम कर रहा है ये गलत है। तो फिर अदालत मुझे यानी आर्डर पास करता है कि भाई ये शख्स जो कह रहा है ये ठीक कह रहा है। तो इसका मतलब ये है कि मेरे राइट को अदालत ने एक्सेप्ट किया है
اور ڈکلیئر کیا ہے کہ بھئی اس شخص کا اس پراپرٹی پر ایکسکلوسیو رائٹ ہے. تو یہ بھی ایک اسپیسیفک ریلیف کا ایک قسم ہے. اسی کے ساتھ جو ہے ہمارے پاس ہے بائی اپوائنٹنگ ریسیور. دیکھو اپوائنٹنگ ریسیور یہ بھی ایک اسپیسیفک ریلیف کا ایک قسم ہے. یعنی ایک ذریعہ ہے جہاں پہ ایک دو اشخاص کے درمیان یا دو سے زیادہ اشخاص کے درمیان کسی پراپرٹی پر ڈسپیوٹ ہے. ایک شخص کہہ رہا ہے کہ بھئی اس پراپرٹی پر میرا رائٹ ہے, دوسرا شخص کہہ رہا ہے کہ بھئی اس پراپرٹی پر میرا رائٹ ہے. تو عدالت اس ڈسپیوٹ کو ڈسپوز آف کرنے سے پہلے, یعنی اس معاملے کو رفع دفع کرنے سے پہلے کہہ سکتا ہے کہ بھئی اس پراپرٹی کو کسی تیسرے شخص کے حوالہ کر دیتے ہیں. جب تک یہ معاملہ عدالت, یعنی اس معاملے کو عدالت حل نہیں کرتا, یہ پراپرٹی کسی تیسرے شخص کے پاس ہم رکھ لیتے ہیں, تاکہ یعنی دونوں کی جو ڈسپیوٹ ہے, جو بہت ہی وہ ٹینشن ہے دونوں کے آپس میں, وہ تھوڑا کیا ہو جائے, یعنی وہ ٹینشن کم ہو جائے اور پراپرٹی کسی اور کے حوالہ کی جاتی ہے جب تک اس معاملے کو ڈسپوز آف عدالت نہیں کرتا, اس معاملے کو رفع دفع نہیں کرتا. اس کے ساتھ جو ہے ہمارے پاس سیکشن 6 ہے, واٹ از پریونٹیو ریلیف. پریونٹیو ریلیف کیا ہے؟ پریونٹیو ریلیف یہ ہے کہ جس میں ہم کہتے ہیں کہ بھئی عدالت نے کیا کیا ہے, انجنکشن کا آرڈر دیا ہے, یعنی کسی شخص کو روکا ہے کہ بھئی آپ یہ کام نہیں کر سکتے انڈر این اوبلیگیشن, انڈر اے لا. تو یہ بنیادی طور پر جب عدالت کا کوئی کسی معاملے پر کسی چیز کو روکتا ہے یا کسی عمل کو روکتا ہے یا کسی ایکشن کو روکتا ہے یا کسی کام کو روکتا ہے یا کسی کنسٹرکشن ہو رہا ہے اس کو روکتا ہے, تو یہ یا کسی کی اپوائنمنٹ کو روکتا ہے, تو یہ بنیادی طور پر اس کو ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ عدالت جا کے کلیم کرتے ہو, عدالت پریونٹیو ریلیف دیتا ہے, کسی کو روکتا ہے, تو یہ آپ کے لیے پریونٹیو ریلیف ہے. اس کے ساتھ جو ہے ہمارے پاس ہے اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کین ناٹ بی گرانٹڈ فار دا میئر پرپس آف انفورسنگ پینل لا. آپ محض یعنی یہاں پہ یہ کہہ رہا ہے کہ آپ محض یعنی اگر آپ کو اسپیسیفک ریلیف مل گیا ہے, دیکھو اسپیسیفک ریلیف آپ کو سول یعنی عدالت سے ملتا ہے, آپ محض سول یعنی اگر آپ کو اسپیسیفک ریلیف سول کورٹ سے ملی ہے, صرف آپ اس کو بنیاد بنا کر یعنی کسی پینل لا کو انفورس نہیں کر سکتے, یا پینل لا کو محض اسپیسیفک ریلیف کے بنیاد پر انفورس نہیں کیا جا سکتا. تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو یہ لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند آئے. اگر پسند آئے لائک ضرور کریں, اگر نہیں آئے تو کیا کریں, چھوڑے بھائی چھوڑے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ, بائے.